मरतबे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को तशकील लेके बैठे हुए, एक आदमी दूर से चलता हुआ आया, मस्जिद नबवी में ठहर गया। मस्जिद नबवी ठहर गया, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं यमन से चलता हुआ आपको देखने के लिए आया, आपको देख भी लिया और मिल भी लिया और जान भी लिया कि आज आप इस जमीन के आखिरी नबी हैं, लेकिन मैं गरीब हूं, इंतहाई मुफलिस हूं, एक वक्त की रोटी भी मेरे पास मैसर नहीं। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वक्त की रोटी मुझे मिल जाएगी? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर कहा, हाँ क्यों नहीं, तुम तो मेरे भाई हो, मेरे साथी हो, चलो मेरे साथ। 2 कदम आगे बढ़े, रुक गए। रुककर सोचने लगे कि मेरे घर में खुद आज 3 दिन से चूल्हा नहीं जला। सिले रहमी किसे कहते दोस्त साथी? मोहम्मद साहब रुककर सोचने लगे, मेरे घर में खुद आज 3 दिन से चूल्हा नहीं जला और मैं इस अल्लाह के बंदे से कह दिया हूं कि चलो मेरे घर। आगे बढ़े, मस्जिद नबवी के ऊपर दरवाजे पर हाथ रखा और पलट के कहा, तुम में से गिरदावर, तुम में से कौन सा ऐसा शख्स है जो जमीन पर जन्नत को खरीदना चाहता है? तुम में से कौन सा ऐसा शख्स है? तो जाबिर बिन अब्दुल्लाह लामे लामे पैर मारे, मोहम्मद हसन के सामने आके ठहर गए। मदीने में अल्लाह के रसूल सिले रहमी का अंदाज सिखा रहे हैं, लामे लामे पैर मारे और आके ठहर गए। कहा अल्लाह के रसूल वो कौन सी ऐसी नियामत है, वो कौन सा ऐसा अमल है जिसके बदले अल्लाह जन्नत को मेरे हक में लिख देगा? ऐ अल्लाह के रसूल, मैं बेकरार हूं, बेचैन हूं उस अमल को करने के लिए, आप मुझे हुक्म दीजिए, मैं उसका पाबंद रहूंगा। पलट के कहा, जाबिर इस साथी को ले जाओ, एक वक्त की रोटी खिला दो, अल्लाह तुम्हारे कब्जे में जन्नत को लिख देगा, अल्लाह तुम्हारे कब्जे में जन्नत को लिख देगा। जाबिर उस साथी का हाथ पकड़े, कहा मेरे भाई, अल्लाह के रसूल ने आपको मेरा मेहमान करार दिया है, चलो मेरे घर। अल्लाह अकबर। जबकि जाबिर कौन? सिले रहमी किसे कहते दोस्तों? सिले रहमी किसे? देखिए आप अंदाजा करिए। अल्लाह, आज हम यही कहेंगे ना भाई हमारे कन क्या है, हम क्या कर सकते? अल्लाह की कसम बहुत कुछ आपके पास दिया है, हमारा तो दाना पानी उठ गया, हमारे पास रहा क्या? अब दाना पानी उठ गया। अल्लाह की कसम, अल्लाह खिला रहा बोल के सांड के वैसे फिर रहे यहां वहां, हर तरीके की नियामत मौजूद है। अगर वाकई दाना पानी रुक गया तो एक मर्तबे जाके शहर खामोशा को देख लेना, जिसको खबरस्तान कहते हैं, हमेशा हमेशा के लिए उनका दाना पानी रुक गया है। दाना पानी उनका बंद होगा जो खबरस्तान में सो रहे। अल्लाह भी नियामतों से सरफराज करा, उसकी नियामतों का शुक्र अदा करो, बागी और गद्दार मत बनो, शुक्र अदा करो हर हाल में। हम क्या कर सकते? ये भी तो सहाबा थे ना, इनके पास कोई चमचमाती कार नहीं थी, कोई बैंक बैलेंस नहीं था, कोई अच्छा घर नहीं था, कोई अच्छा खाने के डिशेस नहीं थे, कोई राशन के थैले नहीं थे। दोस्तों साथियों, बेयार और मददगार है, लेकिन हिम्मत और तड़प, जज्बे, जुनून ऐसा था कि हर मामले में लब्बाइक करते थे, हर मामले में। जाबिर बिन अब्दुल्लाह आए, हाथ पकड़ा और साथी का लेकर चले। जैसे घर पे दस्तक दी, आपकी बीवी ने दरवाजा खोला, बाहर साथी खड़े हुए हैं, अंदर आके बीवी से पूछते, बेगम खाने के लिए कुछ है? तो जाबिर बिन अब्दुल्लाह की बीवी कहते, जाबिर पता नहीं तुमको, 2 दिन से हमारे घर में चूल्हा नहीं जला। अल्लाह अकबर। सिले रहमी किसे कहते? सिले रहमी। सैकड़ों आज ऐसे लोग हैं दोस्तों डायलिसिस पे, जिसके गुर्दे फेल हो चुके हैं। उम्मत में कई ऐसे लोग, सर्वे रिपोर्ट है जमात इस्लामी हिंद की, हैदराबाद की सरजमीन पर 150 से ज्यादा ऐसे मुसलमान हैं इस वक्त जो डायलिसिस पे है, जिसकी जिस्म से गंदा पानी निकाल कर बाहर फेंका जाएगा तो वो उनके गुर्दे फिर से उनका काम करेंगे। और रोज का जो डायलिसिस है दोस्त साथियों, महावीर एक दवाखाना और कुछ 2-4 दवाखानों के नाम है जहां पर 500-400 रुपए आखिरी रेट है, ये लिया जाता है। कुछ लोगों को एक दिन आड़ कराना है और कुछ लोग इस स्टेज पे के रोज कराना है। एक आदमी की कल बात हुई जिसके घर का सामान बिक गया, जिसके घर की हर चीज खत्म हो गई, हत्ता कि उसकी बीवी आगे बोलना नहीं चाहता। हमें आज उम्मत इस दहाने पे आ गई, सिले रहमियां खत्म हो गई कौम के पास, हमदर्दी और मोहब्बत खत्म हो गई।
کا کیا حال ہوگا؟ کون ہے دوست ساتھی؟ کب تک ہم اپنی زندگیوں میں مست مگن رہیں گے؟ ارے آپ کو جو کچھ اللہ دیا ہے اس میں سے خرچ کرنے والے بناؤ، اور جب تک تم دوسروں کی فکر میں رہو گے اللہ تمہاری ہمدردی اور رحمت میں فکر میں رہے گا، اللہ تم پر اپنی رحمت کا سایہ فکر کرتے رہے گا۔ میرے دوستوں، ختم ہو گئے سلے رحمی۔ نبی نے ہم کو سلے رحمی کا درس دیا۔ جابر کی بیوی کہتے ہیں، جانتے نہیں ہیں جابر 2 دن سے ہمارے گھر میں چولہا نہیں جل، 2 دن گزر گئے، میں کھجور کو چھانتی ہوں، اس کی کچھ بوری بچی ہوئی ہے، تمہارے لیے اٹھا کر رکھی کہ تم کھا لیں گے تو کل کچھ کما کے لائیں گے، بچوں کو میں نے پانی دے کر سلا دیا، میں کیسے بھی سو جاؤں گی اور تم کسی ایک آدمی کو لے کر آ گئے۔ جابر کہتے کہ کوئی بات نہیں، دستک بچھا دے، کھانا شروع کر دے، جیسے نوالا اٹھائے تو چراغ کو بجھا دینا، چراغ کو بجھا دینا۔ میرے دوستوں، نبی نے صلہ رحمی کی مثال قائم کر دی۔ وہ رسول رک کر کبھی سوچتے کہ اللہ، اجوا کھجور کی جو گٹلی ہے اس کو چوس کر میں اپنے کھانے میں رکھ دیتا ہوں، تو میری بیوی عائشہ کبھی اس کو نکال کر چوس کر کھانے میں رکھ دیتی۔ ایک مرتبہ ایک صحابی کے گھر سے دعوت آئی، کہا اللہ کے رسول آپ کی ہمارے گھر دعوت، تو کہا کہ میری بیوی عائشہ کی دعوت ہے، کہا کہ نہیں اللہ کے رسول آپ کے اکیلے کی دعوت۔ پھر آئے، کہا اللہ کے رسول آپ کی ہمارے گھر دعوت ہے، کہا کیا میری بیوی عائشہ کی دعوت ہے، کہا کہ نہیں اللہ کے رسول۔ پھر آئے، کہا اللہ کے رسول آپ کی بھی دعوت ہے، اما جان حضرت عائشہ کی بھی دعوت ہے۔ مردانہ دروازہ کھول دیا گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے، کچھ گوشت کا سالن اور سکو کی روٹی آئی، آپ نے اس کے 2 ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑے کی روٹی کو اٹھایا، ایک گوشت کا ٹکڑا رکھ کر کہا انس لے جا کر عورتوں میں سب سے پہلے عائشہ کو دے دینا۔ آج 3 دن گزر گئے، میرے ساتھ وہ بھوکی ہے، 3 دن گزر گئے، میرے ساتھ وہ بھوکی۔ میرے عزیزوں، ہم تھوڑا سا احساس کرنے والے بن۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ کوئی بات نہیں، جیسا کھانا شروع کر دے تو چراغ کو گل کر دے۔ جیسے ہی کھانا شروع کر دے آپ کی بیوی نے چراغ کو گل کر دی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ اللہ کا بندہ اٹھا، کہا میرے بھائی آپ کا پیٹ بھر گیا؟ کہا کہ الحمدللہ اب پیٹ میں حاجت باقی نہیں رہے گی۔ دوسرے دن جب نکلے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی مسجد نبوی داخل میں، نبی نے اٹھ کر کہا جابر، ابھی ابھی جبریل امین میرے پہلو سے آسمان کی طرف کوچ گئے، جابر 7ویں آسمان سے اللہ تجھے سلام عرض کرتا ہے، تو نے جو کارنامہ انجام دیا ہے قیامت تک اس کارنامے کو دنیا یاد رکھے گی۔ صلہ رحمی۔